बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 21 अक्टूबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। सूरह कहफ की आयत 58 में इरशाद बारी ताला है, और तुम्हारा परवरदिगार बख्शने वाला साहिबे रहमत है। अगर वो इनके करतूतों पर इनको पकड़ने लगे तो इन पर झट अजाब भेज दे, मगर इनके लिए एक वक्त मुकर्रर कर रखा है कि इसके अजाब से कोई पनाह की जगह ना पाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट से गैर मुल्की अफराद ने पूछा कि इनकी कंपनी रेड कैटेगरी में चली गई है, जबकि वो सऊदी अरब से बाहर छुट्टी पर गए थे। अब इनके अकामे क्या तजदीद होंगे, खरूज अऊदा का क्या होगा? ये कंपनी के सारे मसले मसाइल हमारे लिए बड़ी परेशानी का बायस बन गए हैं। हमें इस बारे में जो वाज़िया अहकामात हैं सऊदी हुकूमत की जानिब से वो बताई जाएं, ताकि वो परेशानी में जो मुब्तला हैं इसका कुछ अजाला हो सके। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने इसके बारे में कहा कि इन ममालिक के अकामा होल्डर जिनके बराह रास्त ममलिकत में आने पर अभी पाबंदी लगी है, इनके शहरियों की सहूलत के लिए अकामों और खरूज अऊदा की मुद्दत में मुफ्त तोसी के अहकामात पर अमल किया जा रहा है। मुतासरा ममालिक के गैर मुल्कियों के अकामे और खरूज अऊदा की मुद्दत में 30 नवंबर 2021 तक बिला किसी भी इस्तस्ना मुफ्त तोसी की जाएगी। इस बारे में मरहलावार अमल दरामद भी किया जा रहा है। वाज़ेह है, सऊदी अरब में कोरोना के हवाले से हिफाजती इक़दामात के तहत पाकिस्तान और इंडिया समेत मुतअद्दिद ममालिक में बराह रास्त लोगों के आने पर मुकम्मल पाबंदी लगी हुई है। मुतासरा ममालिक के गैर मुल्कियों की सहूलत के लिए अकामों और खरूज अऊदा की मुद्दत में तोसी के अहकामात पर अमल दरामद शाही फरमान के तहत सऊदी महकमा पासपोर्ट नेशनल डेटाबेस सेंटर के ताउन से जारी रखे हुए हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने वाज़िया कहा कि कंपनी के रेड में चले जाने से इन अहकामात जो शाही फरमान के तहत जारी हुए थे उस पर बाकायदा अमल किया जाएगा। गैर मुल्की अफराद को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने गैर मुल्की अफराद को मज़ीद बताया कि मुतासरा ममालिक के शहरी अपनी बारी का इंतज़ार करें। अकामा और खरूज अऊदा की मुद्दत में तोसी के लिए किसी सरकारी इदारे से रब्ता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही इस सिलसिले में कोई भी अपनी रकम को ज़ाया करें। क़वानीन पर मुकम्मल अमल 30 नवंबर तक होगा। सऊदी अरब में रहायशी क़वानीन के तहत मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों का डेटा महकमा पासपोर्ट, जिसे जवाज़ात कहा जाता है, उसके मरकज़ी सिस्टम में फ़ीड होता है। डेटा जमा करने के लिए गैर मुल्की और सऊदी शहरियों की आँखों का अक्स और उंगलियों के निशानात यानी फिंगर प्रिंट शनाख्त के अमल को महफूज बनाने के लिए किए जाते हैं। गैर मुल्कियों के अकामों का इजरा सालाना बुनियाद पर इनकी तजदीद के लिए लाजमी है, जो कि जवाज़ात के सिस्टम में फिंगर प्रिंट और आँखों के अक्स जमा कराकर किया जाता है। इस हवाले से सऊदी महकमा पासपोर्ट से एक शख्स ने पूछा कि जवाज़ात के सिस्टम में बच्चों के फिंगरप्रिंट के लिए उम्र की इंतहाई हद क्या है? बच्चे की उम्र 6 साल मुकम्मल नहीं हुई फिंगरप्रिंट जमा कराए जा सकते हैं या कि नहीं? सऊदी महकमा पासपोर्ट, जिसे जवाज़ात कहा जाता है, उन्होंने इसका जवाब देते हुए कहा कि गैर मुल्की अफराद के बच्चों के लिए लाजमी फिंगरप्रिंट की इंतहाई हद 6 साल या इससे ज़ायद है। वाज़ेह रहे, सऊदी महकमा पासपोर्ट के मरकज़ी सिस्टम में अकामों के इजरा और तजदीद और खरूज अऊदा के इजरा के लिए फ़िंगरप्रिंट फ़ीड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, वरना अगर किसी भी बच्चे का फ़िंगरप्रिंट की बिना पर कोई मुश्किलात हुई तो पूरी फैमिली मुतासिर होगी। गैर मुल्की अफराद के बच्चों के लिए लाजमी तौर पर इंतहाई हद उम्र की 6 साल है।
اس سے کم عمر کے جو بھی فیملی کے ممبران ہیں، بچے ہیں، ان کے فنگر پرنٹ لازمی قوانین میں نہیں آتے، تاہم والدین سے اپنی سہولت کے مطابق اس بات کا جائزہ لیتے ہوئے فنگر پرنٹ جمع کرا سکتے ہیں، جبکہ 6 سال اور اس سے زائد عمر کے بچوں کے لیے فنگر پرنٹ جمع کرانا لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے ایک بہت اہم اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ آئندہ ماہ نئی ڈیجیٹل سروس کا باقاعدہ پورے سعودی عرب میں آغاز کیا جا رہا ہے، جس کے تحت مائکرو چپ والے سعودی پاسپورٹ بنائے جائیں گے۔ نئے سعودی پاسپورٹ میں لگی چپ میں پاسپورٹ ہولڈر کا مکمل ڈیٹا فیڈ ہوگا، جسے ایئرپورٹ پر موجود الیکٹرانک سکینرز کے ذریعے ریڈ کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب کے اہم سرکاری ذرائع سے گفتگو کرتے ہوئے شہزادہ بندر بن عبداللہ نے مزید بتایا کہ وزارت داخلہ کی خدمات کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے ہم کوشاں ہیں۔ اس بارے میں سعودی عرب کے ویزے کے لیے فنگر پرنٹ، آئی اسکیننگ اور چہرے کی شناخت کا عمل سمارٹ فون کے ذریعے کیے جانے کی سہولت کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب دنیا کا واحد ملک ہوگا جہاں پر ویزے جو عمرے سے متعلقہ ہوں یا دیگر ویزے اسمارٹ فون کے ذریعے اسکیننگ کے ذریعے جاری کیے جائیں گے۔ اسمارٹ فون کے ذریعے درخواست گزار کا ڈیٹا جمع کرنے کی سہولت سے ویزا حاصل کرنے والے کو بہت آسانی ہو جائے گی اور وہ اپنے گھروں یا دفتر میں بیٹھے بیٹھے اسمارٹ فون کے ذریعے اپنے فنگر پرنٹس یا چہرے کی شناخت اپلوڈ کر سکتے ہیں، جبکہ اس سے قبل درخواست گزار کو مقررہ دفتر میں جا کر ڈیٹا فیڈ کرانا ہوتا تھا۔ واضح رہے، ابتدائی طور پر یہ سروس چند ممالک کے لیے تجرباتی بنیادوں پر جاری کی گئی ہے، اس کے بعد مرحلہ وار تمام ممالک کے لیے شروع کی جائے گی۔ اسمارٹ فونز پر ڈیٹا کی فیڈنگ کا سلسلہ تمام اقسام کے ویزوں کے لیے ہوگا، جس میں عمرہ، حج، وزٹ یا ورک ویزے شامل ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے اس بارے میں مکمل طور پر اہم ترین اقدامات کر رہے ہیں، جس پر سعودی حکومت کے اقدامات کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ غیر ملکی افراد کے لیے بہت آسانی ہوگی۔ سعودی ریلوے کی جانب سے تمام مسافر چاہے سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی 70% رعایت دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ سعودی ریلوے کی انتظامیہ نے کہا کہ رعایتی ٹکٹ مشرقی اور شمال کی ٹرینوں کے لیے ہوں گے۔ انتظامیہ نے کہا کہ مسافروں کو ریلوے کی رعایتی ٹکٹ بدھ کو خصوصی کوڈ ریل 70 استعمال کرتے ہوئے حاصل کرنے ہوں گے۔ رعایتی ٹکٹ 20 اکتوبر سے 27 اکتوبر تک قابل استعمال ہوں گے۔ سعودی انتظامیہ جو کہ ریلوے سے متعلقہ اہم اقدامات کر رہی ہے، ان کی جانب سے کہا گیا کہ رعایتی ٹکٹ شمالی اور مشرقی جو ریل کا سیٹ اپ ہے وہاں پر بزنس اور اکنامک کلاسز کے لیے جاری کیے جا رہے ہیں۔ پہلے آؤ پہلے پاؤ کی بنیاد پر آج کے دن 200 ٹکٹوں کی بکنگ پر 70% رعایت ہوگی۔ سعودی عرب میں ریل کا سیٹ اپ بہت سارے شہروں میں بہترین لیول پر چل رہا ہے۔ کووڈ کی وجہ سے کچھ مشکلات آئی تھیں، دوبارہ سے ریل بحال ہو چکی ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے مکہ المکرمہ میں اہم کارروائی کرتے ہوئے 2 افراد کو گرفتار کیا، جو کہ ٹریفک کیمروں میں توڑ پھوڑ کے الزام میں گرفتار ہوئے ہیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ 2 سعودی شہریوں کو جو کہ 20 سے 30 سال کے قریب ہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ مکہ المکرمہ پولیس کے ترجمان نے مزید تفصیلات جاری کرتے ہوئے بتایا کہ ساحر کیمرے جو ٹریفک کی خلاف ورزیوں کو ریکارڈ کرتے ہیں، انہیں توڑا پھوڑا گیا تھا اور اس بارے میں مکمل طور پر تحقیقاتی اداروں نے چھان بین کرتے ہوئے انہیں گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے کہا کہ گرفتار شدگان سے ابتدائی تفتیش کے بعد انہیں سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا جائے گا تاکہ قوانین کے مطابق ان کے خلاف کارروائی ہو سکے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے مکہ المکرمہ میں اہم کارروائی کرتے ہوئے 2 افراد کو گرفتار کیا، جو کہ ٹریفک کیمروں میں توڑ پھوڑ کے الزام میں گرفتار ہوئے ہیں۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ 2 سعودی شہریوں کو جو کہ 20 سے 30 سال کے قریب ہیں گرفتار کیا گیا ہے۔
मक्कातुल मुकरमा पुलिस के तर्जमान ने मज़ीद तफसीलात जारी करते हुए बताया कि साहिर कैमरे जो ट्रैफिक की खिलाफ वर्जियों को रिकॉर्ड करते हैं, इन्हें तोड़ा फोड़ा गया था और इस बारे में मुकम्मल तौर पर तहकीकाती इदारों ने छानबीन करते हुए इन्हें गिरफ़्तार कर लिया है। पुलिस ने कहा कि गिरफ़्तार शुदगान से इब्तदाई तफ्तीश के बाद इन्हें सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले किया जाएगा ताकि कवानीन के मुताबिक इनके खिलाफ कार्रवाई हो सके। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने मक्कातुल मुकरमा में अहम कार्रवाई करते हुए 2 अफराद को गिरफ़्तार किया जो कि ट्रैफिक कैमरों में